बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अजवफ़ की तरफ जाने से पहले मिसाल के चंद कलिमात या चंद अल्फाज फ़ेल जो बाकी रह गए थे उनको पढ़ लेते हैं। वक़ा यक़ी इसका मतलब होता है प्रोटेक्ट करना या सेव करना, बचाना। जैसे हम अल्लाह की बारगाह में अर्ज़ करते हैं रब्बना आतिना फ़िद दुनिया हसना व फ़िल आखिरति हसना वक़ीना अज़ाबन नार। वक़ीना और बचा हमें, बचा हमें, क़ीना हमें बचा, अज़ाबन नार आग के अजाब से। तो की का मतलब होता है आप बचाइए अल्लाह की बारगाह में मौला तू बचा। और वक़ा का मतलब है उसने बचाया, ये फ़ेल माज़ी है। और यक़ी का मतलब है वो बचाता है। यक़ी, इस यक़ी, यक़ूना, तक़ी, तक़ूना, अक़ी, नक़ी, यक़ी, यक़ूना। आपने समझ लिया कि यक़ूना कैसे लिखेंगे। यक़ी तो लिखा हुआ है और यक़ूना, यक़ूना, तक़ी, तक़ूना, अक़ी और नक़ी, ये पूरे 6 आप लिख लीजिए। जिस तरह यक़ी लिखेंगे वैसे ही तक़ी, अक़ी और नक़ी है। यक़ी वो बचाता है, यक़ूना वो सब बचाते हैं, तक़ी आप बचाते हो, तक़ूना आप सब बचाते हो, अक़ी मैं बचाता हूँ, और नक़ी हम सब बचाते हैं या हम सब हिफाजत करते हैं। इसके बाद है वसिआ और यसअ। जैसे कुरान पाक में अल्लाह ने इरशाद फरमाया वसिआ कुर्सियुहुस समावाति वल अर्द, कि उसकी कुर्सी यानी उसकी बादशाहत ज़मीन और आसमानों को घेरे हुए है। तो वसिआ का मतलब होता है कि वसात में लिए हुए होना, अपने दामन में लिए हुए होना। वसिआ वसात से है। वासिअ तो वसिआ उसने, वो वसी हुआ। वसिऊना, बल्कि हम ये फ़ेल मुज़ारे पढ़ रहे हैं ना। यसअ, यसअ वो वसी होता है, यसऊना वो सब वसी होते हैं। तसअ आप वसी होते हो, तसऊना आप सब वसी होते हो। इसमें असअ आइन और क्या आएगा? नसअ, जी इसमें उसमें आइन भी। उसमें उसमें या नहीं आया, या गायब हो गया पहले वाले में, लेकिन यहाँ पे वाव हाँ आया। बिल्कुल, क्योंकि या जो है ना वो गिर जाता है, या वो गिर जाता है। बेसिकली यहाँ पर भी या था, लेकिन वो यहाँ पर वाव स्टार्ट में है, इसके आखिर में कहीं या नहीं है। जबकि यहाँ का क्या है कि शुरू में वाव भी है और आखिर में या भी है। तो जो लास्ट में जो या है, यानी ये नाक़िस की मिसाल में भी आएगा। वक़ा वाव की वजह से ये मिसाल है और आखिर में या की वजह से ये नाक़िस भी है, तो वो या गिर गई। लेकिन यसअ में आइन है, आइन तो अपनी जगह पर बरकरार रहेगा। यसअ, यसऊना, तसअ, तसऊना, असअ और नसअ। तो जिस तरह तसअ में जहाँ पे ये आएगा उसको गायब कर देंगे हम, वाव की वजह से गिरा देंगे। या अगर अहले अरब ने पढ़ने में उनको दुश्वारी है तो वो ऑलरेडी आपको जिस फॉर्म में मिलेगा वो गिरा हुआ ही होगा। इसकी मैं आपको मिसाल दूं, वसला यसिलु, ये वाली या तो फ़ेल मुज़ारे की है, ठीक है ना। वसला यौसिलु या नाक़िस की, वसला यौसिलु यदरिबु के वज़न पर, यौसिलु यौसिलूना, असल साउंड ये बनता है यौसिलूना, लेकिन हम पढ़ते हैं यसिलूना, तो हमें वो वाव हट कर ही हमारे सामने आया है। इसी तरह अभी कल हमने पढ़ा कुरान पाक में सुब्हान अल्लाहि अम्मा यसिफून, सुब्हान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून। तो वसफ़ा यौसिफु था, बेसिकली यहाँ वाव था। तो इसका मतलब है कि जब पास्ट में वाव होता है तो प्रेजेंट में इसको या से तब्दील कर देते हैं। नहीं ऐसा नहीं है, ये वाली या तो प्रेजेंट की अपनी है, फ़ेल मुज़ारे की है। इसका मकसद ये है कि जहाँ जहाँ अहले अरब को पढ़ने में दुश्वारी थी उन्होंने चेंज कर दिया जब भी अल्फाज कम हो गए, वरना फ़ेल मुज़ारे में तो 4 होने चाहिए। देखें यदरिबु में 4 हैं, या, दौद, रा और बा। यदरिबु
यदरिबु ये 4 है, लेकिन यहाँ सिर्फ यसिफु 3 है, इसका मतलब एक इसमें गिरा है। यसिलु यहाँ भी 3 है, यईदु यहाँ भी 3 है। तो वो एक जो गिरा है वो कौन सा गिरा है? वो ये वाव गिरा है। मैं आपको यहाँ पर इसकी दोनों की एक एग्जांपल यहाँ कोट करता हूँ तो आपको समझ में आ जाएगा कि ये है यदरिबु, ठीक है ना, जो सबसे पहले हमने पढ़ा था स्टार्ट में, यदरिबु। यदरिबु के वजन पर बनेगा यउसिलु, लेकिन ये या और वाव दोनों एक साथ जमा हो रही हैं, दोनों ही हरफ इल्लत हैं, ये आम तौर पर जमा नहीं होती और ये नहीं पढ़ी जाती, इसलिए ये वाव गिर गया, तो ये हो गया यसिलु। जब यसिलु इसका स्टार्ट हुआ तो इसकी जो जमा है वो यसिलूना है। ओके ओके, ठीक है, अच्छा आगे चलते हैं। यसअउ यसअउना, तसअउ तसअउना, असअउ नसअउ, और यरिसु यरिसूना, तरिसु तरिसूना, इसका मतलब विरासत। यरिसु वो वारिस होता है, यरिसूना वो सब वारिस होते हैं, तरिसु आप वारिस होते हो, तरिसूना आप सब वारिस होते वसिया हो। का असली उर्दू में अच्छा मतलब क्या है वसिया का, ब्रेस की जगह पर? हाँ, अच्छा मतलब वसिया कुर्सी यो समावाति वल अर्द, उसकी कुर्सी जमीन और आसमान को घेरे हुए है। ये कुरान पाक में इसके तर्जुमों में ये लिखा है, घेरे हुए होना यानी वसाअत में होना। वसाअत भी देखा जाए तो उर्दू का ही लफ्ज है वसाअत, कि आपका घर बड़ा वसी है, बड़ा कुशादा है, बड़ा खुला हुआ है, इसके लिए लफ्ज वसी इस्तेमाल होता है। ठीक है, यरिसु हो गया, यरिसु यरिसूना, तरिसु तरिसूना, अरिसु और नरिसु। इसके बाद अजवफ और फिर अजवफ की आयत, लेकिन मैं चाहूंगा कि अजवफ की तरफ जाने से पहले जो मिसाल की कल आयतें पढ़ी थी वो आप एक बार सुना दीजिए। इन आयात के तर्जुमे के बाद अब हम अजवफ को स्टार्ट लेते हैं। अजवफ क्या है? फेल सलासी मुजर्रद अजवफ, अजवफ कहते हैं जिसका सेकंड लेटर ऑफ द वर्बल रूट इज वाव और या, तो वो अजवफ है। इसका फेल माजी क़ाला, काना, ताबा, ज़ाक़ा, माता जो आप पढ़ चुके हैं, और फेल मुज़ारे जो अभी हम पढ़ रहे हैं यक़ूलु। यक़ूलु का मतलब है कि वो कहता है, यक़ूलु वो कहता है, और यक़ूलूना वो सब कहते हैं। आप भी रिपीट कीजिए, यक़ूलु वो कहता है, यक़ूलूना वो सब कहते हैं। तक़ूलु आप कहते हो, तक़ूलूना आप सब कहते हो। अक़ूलु मैं कहता हूँ, और नक़ूलु हम सब कहते हैं। यकूनु वो होगा या वो होता है या वो होगा। यकूनूना वो सब होंगे, और तकूनु आप होगे, तकूनूना आप सब होगे। अकूनु मैं हूँगा, और नकूनु हम सब होंगे। यतूबु वो तौबा करता है, यतूबूना वो सब तौबा करते हैं। ततूबु आप तौबा करते हो, ततूबूना आप सब तौबा करते हो। अतूबु मैं तौबा करता हूँ, नतूबु हम सब तौबा करते हैं। ताबा यतूबु इसका मतलब होता है तौबा करना, लेकिन अगर इसके साथ कहीं पर हर्फ अला आ जाए, अगर ताबा के बाद या यतूबु के बाद कहीं पर लफ्ज अला आ जाए तो अब इसका मतलब तौबा करना नहीं, बल्कि इसका मतलब है तौबा कबूल करना। ये नोट कर लें कि ताबा यतूबु इसके साथ अगर कहीं पर अला आ जाता है तो उसका मतलब तौबा कबूल करना है। जैसे इरशाद होता है कि अल्लाह ताला ने उनकी तौबा, उलाइका यतूबु अलैहिम, उलाइका यतूबु अलैहिम, यही वो लोग हैं अल्लाह ताला ने इनसे इनकी तौबा कबूल फरमाई, क्योंकि वहाँ अलैहिम आ रहा है। अला का मतलब ये है कि वो अला हो या अलैहि हो या अलैहिम हो, कुछ भी हो, लेकिन उसमें अला मौजूद है, तो अब उसका मतलब तौबा कबूल करना है। उलाइका यतूबु अलैहिम ये वही लोग हैं जिनकी अल्लाह ने तौबा कबूल की। वह अनत तव्वाबुर रहीम और मैं ही तौबा कबूल करने वाला और रहम फरमाने वाला हूँ, जिस तरह अल्लाह ने कहा। ज़ाक़ा यज़ूक़ु इसका मतलब होता है चखना, टेस्ट करना। यज़ूक़ु यज़ूक़ूना, यज़ूक़ूना। तज़ूक़ु
तज़ूक़ूना, अज़ूक़ू और नज़ूक़ू, यज़ू ये दाल है, यज़ूक़ूना ऐसे लिखेंगे कि यहाँ क़ाफ के बाद भी एक वाव आएगा क्योंकि ये जमा का वाव है, ये इसका अपना असली है। यज़ूक़ूना, तज़ूक़ू तज़ूक़ूना, अज़ूक़ू नज़ूक़ू। यज़ूक़ू वो चखता है, यज़ूक़ूना वो सब चखते हैं, तज़ूक़ू आप चखते हो, तज़ूक़ूना आप सब चखते हो, अज़ूक़ू और नज़ूक़ू मैं चखता हूँ, हम सब चखते हैं। यमूतु से आप शुरू कीजिए, यमूतु का क्या मतलब है? यमूतु, यमूतूना, तमूतु, तमूतूना, अमूतु, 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 नमूतु। इसका मतलब है यमूतु वो मरता है, वो इंतकाल करता है, यमूतूना वो सब इंतकाल करते हैं। जी। आगे यकूमुना से, यकूमु से बताइए। यकूमु, यकूमूना, तकूमु, तकूमूना, अकूम, नकूम, अकूमु नकूमु, अकूमु, नकूम। क्या मतलब है यकूमु यकूमुना का? कयाम करना, खड़े होना, खड़े वो होना। कयाम। वो यकूमुना वो खड़ा होता है, यकूमु वो खड़ा होता है, यकूमुना वो सब खड़े होते हैं। ठीक है। यसू जी तो अख्तर भाई, यसू या जिन्होंने शुरू किया था वही कंप्लीट करें। यसुउ, यसुऊना, तसुउ, तसुऊना, असुउ, नसुउ। हाँ, तो यसू का क्या माना है? वो बुरा करता है। टू बी एबल, ओके। यसू वो बुरा करता है, यसूना वो सब बुरा करते हैं, तसू तसूना, असू नसू। आप ठीक बुरा है। करते हो आप, जी। यजीदु, यजीदु का मतलब है वो ज्यादा करता है, यजीदु, यजीदूना, तजीदु, तजीदूना, अजीदु और नजीदु। अच्छा, इसके बाद अब यहां तक आपने इसको समझ लिया। कुरान पाक की आयत देखें इसी पर। हमने ये फमा कान लिशुरका इहिम फला यसिलु इलल्लाह यहाँ तक कर लिया था, और वो मिनन नासी मई यकूलू से शुरू करेंगे, और यकूलू का मतलब होता है वो कहता है, यकूलू वो कहता है, और मन का मतलब है जो। तो इस आयत का तर्जुमा हम इस अंदाज में करेंगे कि सबसे पहले हम इसके नाउन, वर्ब और प्रीपोजिशन को अलग अलग करेंगे। तो वाव ये हर्फ है, प्रीपोजिशन है, मिन भी प्रीपोजिशंस में से है, और बिल्लाही की बा भी, ये वाव भी, और बिल यौमी की बा, वमा हुम का वाव, मीम अलिफ मा ये भी, बेमुमिनीन की बा, ये सब हर्फ हैं। वाव का मतलब है और, मिन का मतलब है से। ये मिन है लेकिन इसको मिलाने के लिए मिनन नासी पढ़ लिया, मिनन नासी, वरना ये है मिन, हर्फ मिन है जो हम पढ़ते रहते हैं, मिन हु, उससे, मिन का मतलब से। और बा ये बिल्लाही, इस बा का मतलब होता है साथ या से, और वाव का मतलब और, बा का मतलब साथ। इस अगर नेक्स्ट भी वाव है, माँ का मतलब जो, बल्कि इस माँ का मतलब है नहीं, इस माँ का मतलब है नहीं, और बा का मतलब है साथ या। हजरत ये वाव के साथ में जो मीम आता है, माँ आता है, वो नहीं होता है क्या? क्या जरूरी नहीं है, जरूरी नहीं है कि माँ के कि आए। तो आम तौर पर जब फेल से पहले आता है तो उसका मतलब नहीं होता है, और फेल के अलावा होता है तो उसका मतलब जो होता है। लेकिन कभी कभी हमें उससे अंदाजा होता है, इसके सियाको सबाक से और एक आयत के एक पैटर्न से, कि यहाँ इस माँ का क्या मतलब है। अब इसके बाद मैं इस आयत में देखता हूँ कि फेल कौन कौन से हैं। तो यकूलू कहना, वो कहता है, और आमन्ना हम ईमान लाए। इसके अलावा बाकी सब नाउन है। तो कौन कौन से नाउन हैं इसमें? अन्नास लोग, और मन जो वो शख्सियत, लफ्ज़ अल्लाह, अल यौम
الف لام کی وجہ سے، الآخری الف لام کی وجہ سے، اور مؤمنین ایمان والے۔ آیت کا ترجمہ یہ ہے کہ وَمِنَ النَّاسِ اور لوگوں میں سے، وَمِنَ النَّاسِ اور لوگوں میں سے، مَن یقول جو کہتا ہے، مَن یقول جو کہتا ہے، آمنا باللہ آمنا ہم ایمان لائے اللہ پر، آمنا وہ ایمان لایا، آمنو وہ سب ایمان لائے، آمنتا آپ ایمان لائے، آمنتم آپ سب ایمان لائے، یہ فعل ماضی ہے، آمنتو میں ایمان لایا، آمنا ہم سب ایمان لائے۔ تو لوگوں میں سے ایک وہ ہے جو کہتا ہے کہ آمنا باللہ ہم ایمان لائے اللہ پر، وبالیوم الآخری اور آخرت کے دن پر۔ یہ جو پر کا ترجمہ میں کر رہا ہوں یہ اس با کی وجہ سے، ہم ایمان لائے اللہ کے ساتھ اور آخرت کے دن کے ساتھ، لیکن یہ اردو میں اتنا جملہ اچھا نہیں لگ رہا، تو ہم ایمان لائے اللہ پر اور آخرت کے دن پر، وما ہم بمؤمنین اور نہیں ہیں وہ سب ایمان والے، نہیں ہے وہ سب ایمان والے۔ یہ ہم بھی ناؤن ہے، اس کا مطلب ہوتا ہے وہ سب، ہوا وہ، ہم وہ سب۔ ومن الناس من یقول اور لوگوں میں سے جو کہتا ہے، آمنا باللہ وبالیوم الآخری ہم ایمان لائے اللہ پر اور آخرت کے دن پر، وما ہم بمؤمنین اور وہ ایمان والے نہیں، اور وہ ایمان والے نہیں۔ یہ آمنا ہم کے لیے ہے، یس، اور اگر میرے لیے کیا ہوگا آمنا کی جگہ پہ؟ میں کہوں آمنتو آمنتو آمنتو، اوکے، آمنتو، جی آمنتو آمنا، جیسے ہم کہتے ہیں آمنتو باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ، ایمان مفصل اور ایمان مجمل جب پڑھتے ہیں تو اس کے سٹارٹ لیتے ہیں آمنتو میں ایمان لایا، فعل ماضی۔ اگلی آیت وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا اور بہرحال وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا، اما کا مطلب ہے بہرحال اور واو کا مطلب اور، اس کے بھی پہلے ہم حروف کو الگ کر لیتے ہیں، واو اور اما، فا، ما، ذا، بہادہ کی با، اور اس میں جو فعل ہے کفرو یقولون ارادہ، کفرو انہوں نے کفر کیا، فیقولون وہ کہتے ہیں، ارادہ اراد اللہ اللہ نے ارادہ کیا۔ باقی اس کے علاوہ ناؤن ہے تو الذین، اللہ اور مثلا۔ وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا اور بہرحال جنہوں نے کفر کیا، فَيَقُولُونَ تو وہ لوگ کہتے ہیں، اب وہاں تھا وہ ایک شخص کہتا ہے، یہاں یقولون وہ سب کہتے ہیں، ماذا اراد اللہ کیا ارادہ کیا اللہ نے، بہذا مسئلہ اس مثال کے ساتھ۔ ماذا کا مطلب ہے کیا، ویسے ماں کا مطلب بھی کیا ہوتا ہے، ماں کا مطلب نہیں ہے، ماں کا مطلب جو ہے، اور ماں کا مطلب کیا بھی ہے، لیکن ماذا کا مطلب بھی ہے کیا۔ ماذا اراد اللہ کیا ارادہ کیا اللہ تعالیٰ نے، بہذا مسئلہ اس مثال کے ساتھ۔ جب اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں مچھر کے پر کی مثال دی سورہ بقرہ کی ابتدائی آیات میں، تو کافروں نے کہا کہ اللہ تعالیٰ نے اس مثال سے کیا ارادہ کیا ہے۔ اس کا پھر جواب قرآن پاک کی اگلی آیات میں موجود ہے، یہ تیسرے رکوع کی آیت ہے۔ تو آپ اس آیت کے ترجمے پہ فوکس کریں، وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا اور بہرحال جن لوگوں نے کفر کیا، فَيَقُولُونَ تو وہ کہتے ہیں، ماذا اراد اللہ بہذا مسئلہ کیا ارادہ کیا اللہ تعالیٰ نے اس مثال کے ساتھ۔ اگلی آیت وَإِذَا قَضَى أَمْرًا، وَإِذَا قَضَى أَمْرًا اور واو کا مطلب ہے اور، اذا کا مطلب ہے جب، قضا اس نے فیصلہ کیا، امرن کوئی کام، فانما فا حرف ہے، انما بھی حرف ہے، حرف مشبہ بالفعل ہے لیکن اس کو حرف میں ہی کاؤنٹ کرتے ہیں، لہو کا لام حرف ہے۔ اور اس آیت میں اگر میں بات کروں کہ فعل کون کون سا ہے، تو قضا فیصلہ کرنا، یقولو وہ کہتا ہے، کن ہو جا،
فیکون تو وہ ہو جاتا ہے. کن فعل امر ہے، قضا فعل ماضی ہے، یقولو فعل مضارع ہے، یکونو یہ بھی فعل مضارع ہے. یکونو سے پہلے جو فا لگی ہے یہ حرف ہے. وَإِذَا اور امرن جو ہے وہ تنوین ناؤن ہے، اس پر تنوین ہے. تو لہو کی جو ہو ہے یہ بھی ناؤن ہے. وَإِذَا قَضَى أَمْرًا اور جب وہ فیصلہ جب اس نے فیصلہ کیا، امرن کسی بھی کام کا. امرن کا مطلب کام، اور امرن کی جو تنوین ہے وہ بتا رہی ہے کہ وہ کام کوئی بھی ہو سکتا ہے، ایچ اینڈ ایوری تھنگ اس کے اندر آ سکتی ہے. جب اس نے فیصلہ کر لیا کسی بھی کام کا، کس نے فیصلہ کر لیا؟ اس نے کس نے؟ اللہ تعالی. جب اللہ تعالیٰ نے فیصلہ کر لیا کسی بھی کام کا، فَإِنَّمَا تو بے شک، انما فا کا مطلب تو، اور انما بے شک، یقولو وہ کہتا ہے، لہو اس کام سے. اللہ تبارک و تعالیٰ اس کام سے فرماتا ہے کن ہو جا، فیکون تو وہ ہو جاتا ہے. کیا ہو جاتا ہے؟ وہ کام ویسا ہو جاتا ہے جیسا اللہ نے فرمایا. وَإِذَا قَضَى أَمْرًا اور جب فیصلہ کر لیا اللہ تعالیٰ نے کسی کام کا، اور جب فیصلہ کیا اس نے کسی کام کا، فَإِنَّمَا تو بے شک، یقول وہ کہتا ہے، لیکن ادب کے ساتھ ہم کہیں گے وہ فرماتا ہے، لہو اس چیز سے، اس کام کے لیے، کن ہو جا، فیکون تو وہ ہو جاتا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ کو کوئی چیز بنانے کی، جس طرح انسانوں کو بنانے کی ضرورت پڑتی ہے، ایسے اللہ تعالیٰ کو بنانے کی کوئی حاجت نہیں ہے. اللہ تعالیٰ تو اس کو کن کہتا ہے تو وہ ہو جاتا ہے. جیسے آسمانوں کو کہا بن جاؤ تو بن گئے، زمین کو کہا بن جاؤ تو بن گئی. جس چیز کو فرمایا ہو جا تو وہ ہو گیا. جب اللہ تعالیٰ نے کسی بھی چیز کو بنانا چاہا تو اس کے کہا ہو جا تو وہ ہو گیا. اب یہ جو 3 آیتیں ہیں، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ وَبِالْيَوْمِ الْآخِرِ وَمَا هُم بِمُؤْمِنِينَ وَأَمَّا الَّذِينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللَّهُ بِهَذَا مَثَلًا اور وَإِذَا قَضَى أَمْرًا فَإِنَّمَا يَقُولُ لَهُ كُن فَيَكُونُ. میں چاہوں گا کہ پہلے آپ ان 3 آیتوں کا ترجمہ کریں، پھر جو لاسٹ والی جو 3 آیتیں ہیں ایک جیسی ہیں، تو پھر ہم اس کی طرف چلتے ہیں انشاءاللہ. چلیے، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ آمَنَّا بِاللَّهِ. تو جو لوگ، اس کے بعد ارشاد ہوتا ہے فَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ رَبَّنَا آتِنَا فِي الدُّنْيَا وَمَا لَهُ فِي الْآخِرَةِ مِنْ خَلَاقٍ. یعنی پہلی 3 آیتوں کا ترجمہ ہم نے کر لیا، اب ہم چوتھی پر آئے. اور اس آیت کو یہاں شامل کرنے کی وجہ لفظ یقولو ہے، اور ضمناً ہم پوری آیت کو سیکھ رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں. یہاں بھی تھا وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ، وَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ لوگوں میں سے کچھ ہیں جو کہتے ہیں. یہی اسلوب یہاں پر بھی ہے، فَمِنَ النَّاسِ مَن يَقُولُ اور لوگوں میں سے کچھ ہیں جو کہتے ہیں. وَمِنْهُم مَن يَقُولُ اور لوگوں میں سے کچھ وہ ہیں جو کہتے ہیں. یہاں الناس استعمال ہو گیا ایک بار، تو سیکنڈ ٹائم الناس نہیں آیا، بلکہ پروناؤن ہم کے ذریعے جو ہے وہ اشارہ کر دیا گیا. ہم وہ سب، کون وہ سب؟ الناس. فَمِنَ النَّاسِ تو لوگوں میں سے جو کہتا ہے، تو لوگوں میں سے جو کہتا ہے، ربنا اے ہمارے رب، یا صرف ہمارے رب، کیونکہ یا نہیں ہے نا، ربنا ہمارا رب، آتینا عطا فرما ہمیں. آتی اس کا مطلب ہوتا ہے عطا فرما. آتی عطا فرما، یہ فعل امر ہے، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں گزارش ہے. اور نا کا مطلب ہے ہمیں. تو آتی الگ ہے، نا الگ ہے. نا آبجیکٹ ہے، آتی جو ہے وہ ورب ہے. آتی عطا فرما نا ہمیں، فی الدنیا دنیا میں، حسنتاً حسنہ بھلائی، خیر، فائدے، پروفٹ، یہ تمام چیزیں حسنہ میں آتی ہیں. کوئی بھی اچھی چیز ہے وہ حسنہ ہے. نیکیوں کو بھی حسنات کہتے ہیں. جو آدمی کو نعمتیں ملتی ہیں وہ بھی حسنہ ہے، جو خوشیاں ہیں وہ بھی حسنہ ہے. بلکہ ہمیں اوپر والی آیت پہلے کرنی چاہیے تھی نا، یہ والی. ربنا آتنا فی الدنیا، اے ہمارے رب عطا فرما ہمیں، فی الدنیا دنیا میں،
फिद दुनिया, दुनिया में, सिर्फ दुनिया दुनिया मांगते हैं, आखिरत नहीं मांगते। ऐ हमारे रब हमें अता फरमा दुनिया में, वमा लहू और नहीं उनके लिए, फिल आखिरती आखिरत में, मिन खलाक हिस्सा में से, यानी कोई हिस्सा नहीं। मिन का मतलब से और खलाक का मतलब हिस्सा। जो हमारा पैटर्न है हम उसी अंदाज से अब वो अलग अलग कर लेते हैं। पहले फा ये हर्फ है, मिन भी हर्फ है, फिर दुनिया की फा भी हर्फ है, वाव और मीम भी हर्फ है और लाम भी हर्फ है, फिल आखिरती की फा हर्फ है, मिन भी प्रीपोजिशंस में से। इस आयत में अगर मैं पूछूं कि फेल कौन कौन सा है तो यकूलू और आती। यकूलू वो कहता है, आती आती अता फरमा। बाकी इसके अलावा जो है वो जो है वो नाउन है। अन्नासी अलिफ लाम है, नाउन लोग। मन जो कहता है, रब्बना हमारा रब नाउन। अद्दुनिया अलिफ लाम है, ये भी नाउन। अल आखिरती अलिफ लाम है, ये भी नाउन। खलाकिन तनवीन है, ये भी नाउन। फमिनन नासी मन यक़ूलु रब्बना आतिना फिद दुनिया वमा लहू फिल आखिरती मिन खलाक। तो लोगों में से जो कहता है रब्बना ऐ हमारे रब, या हमारे रब, आतिना अता फरमा, फिद दुनिया दुनिया में, वमा लहू और नहीं उसके लिए, फिल आखिरती आखिरत में, मिन खलाक कोई भी हिस्सा या हिस्से में से कुछ भी नहीं है। वमिन हम और लोगों में से, मैं यकूलू जो कहता है, वमिन हम और लोगों में से जो कहता है, हम भी नाउन है, मन भी, रब्बना भी, दुनिया भी, हसना भी और ये वाला हसना भी। और लोगों में से, और इन्हीं लोगों में से जो कहता है रब्बना ऐ हमारे रब, या रब्बना हमारा रब, आतिना अता फरमा हमें, फिद दुनिया दुनिया में, हसना भलाई फायदा, वफिल आखिरती और आखिरत में, हसना फायदा या भलाई, वक़िना अज़ाब अन्नार और हमें बचा जहन्नम के अजाब से। तो ये दोनों आयतें एक ही जैसी हैं, लेकिन लोगों में से कुछ वो हैं जो दुनिया दुनिया मांगते हैं, और लोगों में कुछ वो हैं जो दुनिया भी मांगते हैं और आखिरत भी मांगते हैं। तो जो लोग सिर्फ दुनिया का सवाल करते हैं अपनी दुआओं में, बंगला, गाड़ी, बच्चों की शादी, और बस सिर्फ दुनिया ही की तलब रखते हैं और आखिरत की कोई बात नहीं करते, तो उनके लिए आखिरत में कुछ हिस्सा भी नहीं। और लोगों में कुछ लोग वो हैं जो दुनिया की भी भलाई मांगते हैं और आखिरत की भी भलाई मांगते हैं, तो अल्लाह ताला ने दुनिया में भी अता फरमाता है और आखिरत में भी अता फरमाता है। दोनों में, दुनिया में भी और आखिरत में भी उनको नवाजता है। और उन लोगों की शान ये है कि वो कहते हैं वक़िना अज़ाब अन्नार, कि हमें आग के अजाब से भी बचा। आखिरी आयत इस सफ़े की, यक़ूलूना वो कहते हैं, रब्बना हमारे रब, इन्नना बेशक हम, आमन्ना हम ईमान लाए। रब्बना हमारा रब, इन्नना बेशक हम, इन्ना का मतलब होता है बेशक, और इन्नहु बेशक वो, इन्नहुम बेशक वो सब, इन्नका बेशक आप, इन्नकुम बेशक आप सब, और इन्नी बेशक मैं, या इन्ननी बेशक मैं, इन्नना बेशक हम सब। ये हमने पहले दिन पढ़ा था, इन्नना बेशक हम सब। तो यकूलूना वो कहते हैं, रब्बना हमारे रब, इन्नना बेशक हम, आमन्ना हम ईमान लाए। तो जब अल्लाह ताला से दुआ मांगनी हो मगफरत की भी, तो पहले ये अंदाज हो कि इलाहुल आलमीन हम तुझ पर ईमान लाए, तो हमारी मगफरत फरमा। अपने ईमान का परवरदिगार अज़्ज़ व जल को गवाह बनाया जाए। यक़ूलूना वो कहते हैं, रब्बना हमारे रब, इन्नना बेशक हम, आमन्ना हम ईमान लाए, फ़ग़फ़िर लना तो मग़फ़िरत, फ़ा तो इग़फ़िर
मगफरत फरमा, लना हमारे लिए, ज़ुनूबना हमारे गुनाह, तो बख्श दे हमारे लिए हमारे गुनाह, तो बख्श दे हमारे लिए हमारे गुनाह। वो कहते हैं हमारे रब बेशक हम ईमान लाए तो बख्श दे हमारे लिए हमारे गुनाहों को, आमीन। तो चलें इन 3 आयत का, जो आखिरी वाली 3 आयत है, इनका तर्जुमा कीजिए। फमिन नासी से, और वो जो कहते हैं, और लोगों में से, और लोगों में से जो कहते हैं, रब्बना, हमारे रब, आतिना हमें अता फरमाया, फिर दुनिया, इस दुनिया में से, इस और दुनिया में, और वमा लहू फिल आखिरा, और वो नहीं मांगते आखिरत में उनके लिए खलाक का मतलब था हिस्सा। कुछ, कोई हिस्सा नहीं है उसमें से, तो हिस्सा वो नहीं है। सही, लेकिन यहाँ आखिरत में मांगने का मसला नहीं है, यहाँ है कि यहाँ एक उनको एक इंफॉर्मेशन दी जा रही है कि वमा लहू फिल आखिरत मिन खलाक, और नहीं है उनके लिए आखिरत में कोई मतलब वो हिस्सा। मांगते ही नहीं आखिरत के लिए कुछ, इसलिए उनके लिए कुछ भी नहीं आखिरत में। हाँ, लेकिन आयत का जो लफ्जी तर्जुमा है वो ये कहता है कि और नहीं है उनके लिए आखिरत में कोई हिस्सा। ठीक है, उन्होंने आतिना जो कहा है वो दुनिया के लिए कहा, आतिना फिर दुनिया, हमें दुनिया में अता फरमा, और नहीं है उनके लिए आखिरत में कोई हिस्सा। माशाअल्लाह, जबरदस्त। अगली आयत, वमिनहुम मन यक़ूलु, कोई और कीजिए। वमिनहुम मन यक़ूलु रब्बना आतिना फिद दुनिया हसनतन व फिल आखिरति हसनतन, और उनमें से जो ये कहते हैं, ए हमारे रब, हमें दुनिया में से भलाई अता फरमा और आखिरत में भलाई अता फरमा। सही, माशाअल्लाह। आखिरी आयत, यक़ूलून रब्बना इन्नना आमन्ना फ़ग़फ़िर लना, तर्जुमा कीजिए। और वो कहते हैं हमारे रब, बेशक हम ईमान लाए, फ़ग़फ़िर लना, फ़ग़फ़िर लना, तो बख्श दे, तो बख्श दे हमारे लिए हमारे गुनाहों को। हाँ, तो बख्श दे हमारे लिए हमारे गुनाहों को। ये भी हो सकता है कि तो मगफिरत फरमा हमारे लिए हमारे गुनाहों को। मैं क्यों इसमें एक एक लफ्ज़ पर जोर देता हूँ, वरना यहाँ इसका सीधा सीधा है कि हमारे गुनाहों को बख्श दे, ये भी काफ़ी है। लेकिन फिर आपके जहन में आएगा कि लना का क्या मतलब था, इसलिए मेरी कोशिश होती है कि मैं एक एक लफ्ज़ का तर्जुमा करूँ। फिर अगर वो हमने लफ्ज़ों का तर्जुमा सीख लिया और फिर हमने देखा कि यहाँ पर वो उर्दू मुहावरे के हिसाब से या एक उर्दू सेंटेंस के हिसाब से अच्छा नहीं बन रहा, तो वहां आप उसमें एक मामूली सी तब्दीली कर सकते हैं, उसमें कोई हरज नहीं है। लना का मतलब क्या बताया था आपने? लना का मतलब है हमारे लिए, लाम का मतलब होता है के लिए, और नाम मतलब हमारा, लहू उसके लिए, लहुम उन सब के लिए, और लका आपके लिए, लकुम आप सब के लिए, ली मेरे लिए, लना हम सब के लिए। तो फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना का आसान मतलब ये है कि हमारे गुनाहों को बख्श दे, लेकिन लना को हटा भी दें तो फ़ग़फ़िर ज़ुनूबना, बख्श दे हमारे गुनाहों। तो लना की क्या खास बात है? फ़ग़फ़िर लना ज़ुनूबना, तो बख्श दे हमारे लिए हमारे गुनाहों को। इसी तरह अरबी में है, यही उसलूब है, यही अंदाज है, तो इसलिए हम लफ्ज़ों का एक एक का तर्जमा करते हैं। इन आयतों को समझने के बाद अब मैं दोबारा पीछे आता हूँ, अपने इसको कंप्लीट करते हैं, इस पेज को, अजवफ वाले पेज को। कि इसमें हम यजीदु तक कर चुके थे और यकीदु, कादा यकीदु, ये कादा जो है वो 2 मरतबा आया, एक है कादा यकादु और एक है कादा यकीदु। जो कादा यकादु है इसका मतलब तो है टू बिकम नाइट भी है, और क्लोज टू, करीब होना। जैसे कुरान पाक में है यकादुल बरक़ु यख्तफु अबसारहुम, करीब है कि बिजली उनकी निगाहों को उचक ले। तो यकादुल बरक़ु, ये चीज करीब थी कि ऐसा हो जाए, तो ये होने वाला है, ये है यकादु का मतलब। और यकीदु का माना है किसी के अगेंस्ट, मुखालिफ होना। यकीदु यानी चाल चलना या उसके मुखालिफ होना, किसी का बुरा चाहना, साजिश करना। साजिश करना। और यजीउ का मतलब है
آنا، جاء وہ آیا، اور یجیء وہ آتا ہے. اور شاء یشاء جو ہم نے قرآن پاک میں بہت بار پڑھا ہے، اس کا مطلب ہے چاہنا، ٹو ول یا ٹو وش. ہم کہتے ہیں نا اچھی بات پر بھی کہتے ہیں ان شاء اللہ، ان شاء اللہ، ان شاء اللہ اگر اللہ نے چاہا. اور کل کے ہم نے لیسن میں پڑھا تھا وَيَهَبُ لِمَن يَشَاءُ الذُّكُورَ، وہ عطا فرماتا ہے جس کے لیے وہ چاہتا ہے لڑکے، اور لِمَن يَشَاءُ إِنَاثًا، اور جس کے لیے وہ چاہتا ہے لڑکیاں. تو یشاء کا معنی ہے چاہنا، یشاء وہ چاہتا ہے، اور مشیت کا مطلب ہے چاہنا. یہ بات اللہ تعالیٰ کی مشیت میں اسی طرح ہوگی، یعنی اللہ تعالیٰ کی چاہت میں، اللہ تعالیٰ کی ول میں اور وش میں اسی طرح ہوگی. یشاء یشاؤون، یشاء وہ چاہتا ہے، یشاؤون وہ سب چاہتے ہیں، تشاء آپ چاہتے ہو، تشاؤون آپ سب چاہتے ہو، اشاء میں چاہتا ہوں، اور نشاء ہم سب چاہتے ہیں. یخاف وہ ڈرتا ہے، یخافون وہ سب ڈرتے ہیں. تخاف تخافون، تخاف تخافون، اخاف اور نخاف، اخاف میں ڈرتا ہوں، نخاف ہم سب ڈرتے ہیں. یخاف یخافون، تخاف تخافون، اخاف نخاف. اسی طرح یکادو یکادون، تکادو تکادون، اکادو اور نکادو. اس کے بعد ہم آئیں گے ناقص پر، جو ہم اگلے سبق میں پڑھیں گے. اس کا صرف میں آپ کو ایک انٹروڈکشن دیتا ہوں. پیج نمبر اس کا آئی تھنک سو کہ 30 ہونا چاہیے. تو یہ اجوف ہو گیا. اب آپ کے پاس اس ویکینڈ پہ آپ کے پاس کام کیا ہوا، وہ یہ کہ 12 اجوف کے اور 12 مثال کے، ان سب کے الفاظ مانے، اور اس کا فعل ماضی کیسے بنتا ہے اور فعل مضارع کیسے بنتا ہے، یعنی پورے 6 کے ٹیبل. یہ آپ کا سمجھنے کے ہوم ورک ہوا جو آپ کمپلیٹ کریں گے. اور ناقص یہ ہم اگلے اس میں پڑھیں گے. ناقص اور مضاعف. ناقص کیا ہوتا ہے کہ جس کے لاسٹ لیٹر آف دا وربل روٹ از واو اور یا، یہ ناقص ہے. تو سعا کے لاسٹ میں دیکھیں یا ہے. اسی طرح جزا کے یا آخر میں ہدا، قدا، جزا، عطا، ردیہ، خشیہ، نسیہ، یہ سب ناقص ہیں، ان کے یہ معنی ہے. ایک اور چیز ہم اور پڑھیں گے، وہ ہے مضاعف. مضاعف یہ ہوتا ہے کہ لاسٹ 2 لیٹر آف دا وربل روٹ از سملر، کہ جہاں آخری 2 حرف ایک جیسے ہوتے ہیں. جب ایک جیسے ہوتے ہیں تو ان میں ادغام ہو جاتا ہے. ادغام کا مطلب ہوتا ہے کہ وہ مل جاتے ہیں. جیسے یہ ہے فعل ثلاثی مجرد، ثلاثی کا مطلب ہے 3، مگر تو یہاں آپ کو شکل میں 2 نظر آ رہے ہیں. یہ 2 نہیں ہے. جس حرف پر تشدید ہوتا ہے وہ حرف 2 مرتبہ ہوتا ہے. جیسے یہاں لفظ لکھا ہے ظن، ظن، تو دیکھیں نون کا ساؤنڈ 2 بار آ رہا ہے. ظا نون زبر ظن، نون زبر نہ، ظن نہ. اگر میں اس کو کھول کر لکھوں، اس کو پڑھیں اور اس کو پڑھیں، ایک ہی آواز آئے گی. ظن، ظن. اور اصل میں یہ کیا تھا؟ یہ تھا ظننا، نصرہ کی طرح، ظننا. لیکن اہل عرب جب 2 حرف ایک جیسے ہوتے ہیں تو ان میں ادغام کر دیتے ہیں، تو شکل یہ بن گئی ظن. ظن یظن، نصر ینصر، ظنن یظنن، ہو گیا ظن یظن. تو اب اس پورے چیپٹر میں آپ کو بظاہر 2 حرف دکھیں گے فعل ماضی میں، لیکن یہ 3 ہیں. اور بہت سارے اس میں وہ الفاظ ہیں جو قرآن پاک میں کئی بار آئے ہیں. جیسے ضل یضل 114 بار ہے. حیا یحیا، زندگی دینا، یہ 83 ٹائم. اسی طرح ظن یظن، گمان کرنا. حسن ظن، بدگمانی، یہ ظن یظن 69 ٹائم. یہ ہے مضاعف، کہ جس کے آخر میں 2 حرف ایک جیسے ہوتے ہیں تو ان میں ادغام ہو جاتا ہے، ان کو ملا دیا جاتا ہے، ان کو ملا کے پڑھا جاتا ہے. تو اس کا فعل ماضی کیسے ہوگا اور اس کا فعل مضارع کیسے ہوگا، یہ دونوں ہی ہم اپنے اگلے لیکچرز میں اس بات کو بھی شامل کریں گے. اس کے بعد ایک چیز اور رہ جاتی ہے، اور وہ ہے محموز. محموز کیا ہوتا ہے کہ یہ 3 حروف اصلیہ ہے نا، سأل، سأل، ان تینوں میں سے کوئی ایک حمزہ ہوگا.
any one of the three letters of the root is حمزہ. یہ حمزہ اسٹارٹ میں بھی ہو سکتا ہے, یہ حمزہ سینٹر میں بھی ہو سکتا ہے, یہ حمزہ لاسٹ میں بھی ہو سکتا ہے. تو جو ہم نے مثال میں اور اجوف میں پڑھا تھا وہ کیا تھا؟ وہ تھا الف. الف اور حمزہ میں فرق ہے. جب تک یہ اکیلا ہے تب تک یہ الف ہے. جب اس کے اوپر زبر آ جائے یا زیر آ جائے یا پیش آ جائے تو اس کو حمزہ کہتے ہیں. اب یہ الف نہیں رہتا. تو سألہ میں دیکھیں یہاں پر حمزہ ہے, جبکہ قولا کے اندر الف تھا. قولا میں حمزہ نہیں ہے, یہ اس کے اوپر کوئی حرکت نہیں ہے. تو قولا, اگر یہ اس کو میں قالا کر دوں تو یہ حمزہ ہوگا, جبکہ ایسا ہے نہیں. تو قولا میں جو یہ ہے یہ الف ہے, اور سألہ میں حمزہ ہے. آپ کو اس کو پڑھنے میں بھی فیل ہو رہا ہے. سألہ, بدأ اس میں حمزہ آخر میں ہے, قرأ اس میں آخر میں ہے, امرا اس میں سٹارٹ میں ہے, اخذا اس میں سٹارٹ میں ہے, اکلا اس میں سٹارٹ میں ہے, امینا, ادینا, سئیمہ میں بیچ میں ہے. تو یہ وہ چیپٹر ہے کہ جس میں حمزہ ہوگا, اس کی وجہ سے اس کا نام ہے محموز. ایک سوال پوچھوں؟ محموز حمزہ والا. جی پوچھیں. اگر کوئی کہیں ایسا ممکن ہے کہ زبر لگا ہوا لیکن حمزہ نہ لکھا ہو؟ زبر لگا ہوا ہوگا تو وہ حمزہ ہی ہوگا. تو حمزہ پہ لکھتے کیوں ہیں پھر؟ حمزہ اس لیے لکھتے ہیں, یعنی یہاں حمزہ کیوں لکھتے ہیں, یہ اہل عرب جو ہے نا وہ الف اور حمزہ میں فرق زبر زیر پیش سے نہیں کرتے, بلکہ اچھا ان کے لیے سمجھ گیا. ہاں ہم لوگ جو یعنی جو ہم ہندوستان پاکستان والے ہیں, ہمارے لیے الف ہے, یہ حمزہ ہے. اہل عرب کے لیے یہ الف ہے اور یہ حمزہ ہے. اور اگر پھر اس کے اوپر یہ حرکت نہیں ڈالیں گے, کیونکہ یہ اعراب تو نہیں ڈالتے نا ان کو, یہ تو ہم ڈالتے ہیں. اچھا اگر ان کو حمزہ زیر ای پڑھنا ہوگا تو کیا ہوگا؟ تو آپ اپنے کی بورڈ میں بھی دیکھیں گے, اگر آپ کے پاس عربی کی بورڈ ہے تو اس میں ایک ایسا ہوگا اور ایک آپشن آپ کے پاس ہوگا کہ حمزہ نیچے ہوگا. حمزہ اگر نیچے ہے تو اس کا مطلب یہ حمزہ زیر ای ہے, زیر نہیں لکھیں گے. اگر حمزہ اوپر ہے تو سمجھو یہ آ ہے, اور حمزہ اگر نیچے ہے تو یہ ای ہے. اور اگر او ہوگا, ہم جو قرآن پڑھتے ہیں اس میں کہیں بھی اگر الف کے سے زیر ہوگا تو حمزہ لکھا ہوگا ہی ہوگا. ہاں اگر ہم پڑھیں گے تو وہ ڈیفینیٹلی اس کے اوپر حرکت ہوگی. بالکل بالکل اس کے اوپر آپ یہاں ہمارے پاس قرآن پاک موجود بھی ہے نا, تو ہم اس کو بھی ایک کنفرم بھی کر لیتے ہیں جو آپ بات فرما رہے ہیں کہ دیکھیں وَإِذَا, یا اس کے الف کے نیچے زیر ہے تو یہ حمزہ ہے, اور ذا کے بعد الف ہے, یہ الف ہے. عربی والوں میں اس میں حمزہ لکھا ہوا ہوگا. یس ڈیفینیٹلی یہاں حمزہ ہوگا. ہمارے نہیں لکھا ہوگا. ہمارے یہاں نہیں لکھا ہوگا کیونکہ ہمارے یہاں جو ہے وہ یہ زیر ہی یہ زیر آ گئی, اس کا مطلب یہ حمزہ ہے. اور ذال کے بعد الف ہے, اس کے اوپر کچھ بھی نہیں ہے, یہ الف ہے. یہ دونوں میں فرق ہے. لام کے بعد الف ہے, لام الف, یہ الف جو ہے یہ الف ہے, یہ حمزہ نہیں ہے. ٹھیک ہے. کہاں ہوگا یہ میم کے بعد جو میم الف ہے یہ بھی الف ہے, یہ مد جو ہے یہ بیسیکلی ماں کے اوپر ہے. اسی طرح الا میں جو مد ہے, ابھی الا مجھے نظر آیا تھا, الا انہم, یہ اس الا میں بھی جو یہ مد ہے یہ لام کے اوپر ہے. بیسیکلی ہم لام کو کھینچ رہے ہیں. الا تو جو کھینچی جا رہی ہے چیز وہ لام ہے, تو لام پر حرکت ہے, اس الف پر حرکت نہیں ہے. انہم میں حمزہ ہے, انہم. اب دیکھیں نا کہ یہ حمزہ ہے کہ نہیں, آپ اس کو یوں بھی پہچان سکتے ہیں کہ میں لکھتا ہوں انہم, اس کو آپ نے کیا پڑھا, انہم. ٹھیک ہے. اگر میں اس کو لکھوں انہم یوں تو بھی آپ انہم پڑھیں گے, اس زیر سے آپ نے پہچان لیا. اگر میں اس کو لکھوں جبکہ اس طرح لکھا نہیں جاتا, جو آپ کی یہاں پہ 7ویں آیت ہے وہ اعلیٰ, اس میں لام کو کھینچنا ہے اوپر, ایسے دیکھ کے پوچھ رہا ہوں میں. یہ دیکھیں, یہ یہاں تک تو میں نے الف الف لکھا تھا, یہاں حمزہ لکھا, تو بھی ساؤنڈ تو یہی بنا انہم. تو الف اور حمزہ, یہ الف کے اوپر جب حرکت آ جائے تو یہ حمزہ ہو جاتا ہے. جی اب آپ پوچھیں, کیا بات پوچھ رہے تھے 7ویں آیت میں؟ تعلق نہیں ہے, لیکن جو 7ویں آیت میں سم ای ہم کے بعد وہ اعلیٰ لکھا ہوا ہے, تو یہ جو اوپر کیا ہے, یہ جو سائن ہے, جو یہ سائن, یہ والا سائن مد, اس کو کیا مد, تو اس کا مد کا مطلب لام کو کھینچیں گے, اس کا مطلب ہے لام کو کھینچیں گے.
इसके और एक और चीज लगी हुई लाम के ऊपर, वो क्या अलिफ नुमा, उसको क्या कहते हैं हम? वो है खड़ा जबर। उसका मतलब क्या है? उसका मतलब है कि उसको एक अलिफ के बराबर खींचेंगे। ये देखें अला, अला, तो लाम को जो है ना वो एक अलिफ के बराबर खींचेंगे, यानी इतना अला, अला। और अगर हाँ, इसके ऊपर ये मद भी है तो इसको फिर 4 अलिफ के बराबर खींचेंगे। वअला, कहां पर? अबसारिहिम, यानी ये वाले अला को कम खींचेंगे। और ये अगर इसके अला बाद को भी जबर होगा खींचेंगे। तो, अगर जबर होगा तो देखें इस आयत को कैसे अला, पढ़ेंगे। आइन लाम के ऊपर जबर खतमल्लाहु हुआ। अला, ये देखें सुने, खतमल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम गिशावह। देखें मैंने यहाँ ज्यादा खींचा। अच्छा, अगर ये हो सकता है कि लाम के ऊपर जबर हो सिर्फ, हाँ, तो फिर वो तो सिर्फ उसको क्या अला हो कहते हैं? जाएगा, अला। वो तो हरकत है। ये तो ठीक कायदा है, जो ठीक है है। ना, वो आप नूरानी या रूहानी, अपना नूरानी कायदा या मदनी कायदा, ये जबर जेर है और ये पेश है, इसको तो बिल्कुल नॉर्मल सा खींचते हैं, इसको खींचते बल्कि नहीं है, हरकत को नहीं खींचते। और एक ये खड़ा जबर, खड़ी जेर और उल्टा पेश होता है, इसको थोड़ा सा खींचते हैं। और जो मद्दात हैं उसमें फिर एक छोटी मद होती है और एक बड़ी मद होती है, उसको ज्यादा खींचते हैं। तो कायदे की टिप्स कभी कभी हम डिस्कस कर लेंगे ताकि, तो अभी देखें यहाँ तिलावत करने में भी आप किसी को भी सुनेंगे ना तो यूं होगा, खतमल्लाहु अला कुलूबिहिम व अला समइहिम व अला अबसारिहिम गिशावह। तो इस यहाँ पर ज्यादा क्यों खींचा? उसकी एक वजह है कि हुरूफ मद्दा के बाद जब हमजा आए तो वहां पर मद होता है, मद मुत्तसिल होता है। और यहाँ उसके लिए, अहले अजम के लिए यहाँ एक छोटी सी मिसाल बनी हुई है कि आपने यहाँ ज्यादा नहीं खींचना, लेकिन यहाँ ज्यादा खींचना है। तो अल्लाह ताला हमें सही कुरान पाक पढ़ने की तौफीक बख्शे और गलतियों से अल्लाह ताला हम सबको महफूज रखे। हम किस बात पे थे कि मिसाल अजवफ नाकिस के बाद हम मुदाफ और महमूज, तो ये इतना मेरे ख्याल है काफ़ी है। और फिर जो यानी अगला जो हमारा वीकेंड होगा उसमें हम इन तमाम चीज़ों को कंप्लीट करेंगे, महमूज को, मुदाफ को और नाकिस को। परवरदिगार फ़हम कुरान नसीब फरमाए। सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। व सल्लल्लाहु तआला अला सय्यिदिना मुहम्मद व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।